मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं इस्लामी दुनिया के खूबसूरत और अहम तरीन सिटी की सैर पर, जिसका तर्जुमा अरबी ज़ुबान में शहादत की जगह के तौर पर किया जाता है। ये इस्लामी दुनिया के मुक़द्दस तरीन शहरों में से एक के तौर पर जाना जाता है, जिसे औलिया इकराम का सिटी भी कहा जाता है। ये ज़ायरीन को अपनी बड़ी मसाजिद और तारीख से मुतवज्जा करता है। इस सिटी को अपने खूबसूरत बागात की वजह से भी जाना जाता है। इसके अलावा यहाँ की दस्तकारी, कालीन, मिट्टी के बर्तन और धाती सामान आने वालों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इस्लामी दुनिया के अजीम तरीन सिटी मशहद की। आज हम आपको मशहद के बारे में दिलचस्प और हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे, जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। आज की ये वीडियो आप दोस्तों को पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। दोस्तों, मशहद तेहरान के बाद ईरान का दूसरा सबसे ज़्यादा आबादी वाला सिटी है। ये सूबे खरासान रिज़वी का दारुल हुकूमत भी है। मशहद के नाम का तर्जुमा अरबी ज़ुबान में शहादत की जगह के तौर पर किया जाता है। 8वीं सदी से इमाम रज़ा के मज़ार की वजह से मशहद को ईरान के मुक़द्दस तरीन शहरों में शुमार किया जा रहा है। इमाम रज़ा का मज़ार कम्प्लेक्स तूल अर्ज़ के लिहाज से दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद है। दोस्तों, मशहद को ज़माना जाहिलियत से मुतालिक एक भरपूर तारीख़ रखने वाले शहर के तौर पर जाना जाता है। इस शहर ने शहर रेशम के साथ साथ एक अहम मरकज़ के तौर पर काम किया है। तजारत और सकाफ़ती तबादले में इस सिटी ने काफ़ी सहूलतें फराहम की हैं। इस शहर में गर्म गर्मियाँ और सर्द सर्दियाँ होती हैं, जबकि आबो हवा बरआज़मी मानी जाती है। मशहद ईरान के शुमाल मशरक़ी हिस्से में अफ़ग़ानिस्तान और तुर्कमानिस्तान की सरहद के करीब वाक़ है। ये तकरीबन 204 किलोमीटर के रकबे पर मुहित है। मशहद की आबादी की बात की जाए तो ये 30 लाख से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल है। ये सिटी अपने खूबसूरत पार्कों और बागात के लिए जाना जाता है, जैसे कि मलैत पार्क और ख़याम पार्क वगैरह। इस सिटी में एक अच्छी तरह से तरक्की याफ्ता नक़्ल व अमल का ढांचा देखने को मिलता है, जिसमें बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा और मेट्रो सिस्टम शामिल है। दोस्तों, ये सिटी मुतअद्दिद यूनिवर्सिटियों और तख्लीकी अदारों के साथ तालीम और तहकीक का मरकज़ भी है। मशहद की फिरदौसी यूनिवर्सिटी ईरान की कदीम तरीन और बावकार यूनिवर्सिटियों में से एक है। ये सिटी अपनी रवायती दस्तकारी के लिए जाना जाता है, जिसमें कालीन की बनाई, मिट्टी के बर्तन और धाती सामान शामिल है। शहर का एक मुतारिफ सकाफ़ती विरसा भी है, जिसमें मुतअद्दिद थिएटर, आर्ट गैलरियाँ और अजायब घर हैं। मशहद सालाना बैनुल-अक़वामी कुरानी नुमाइश की मेज़बानी करता है, जो दुनिया भर से शुरका को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। मशहद में मुकामी खाने मतनू और लजीज हैं, जिसमें शीलिक काफ़ी शोहरत रखता है, जो गिरे हुए गोश्त की सीख होती है, और शोला मशहदी एक मुकामी स्टू है, जिसे मशहूर तरीन पकवान भी कहा जाता है। इस सिटी में एक हलचल वाला बाज़ार भी है, जहाँ ज़ायरीन सामान और तोहफ़ की एक वसी रेंज देख सकते हैं। मशहद में एक जदीद स्काई लाइन भी है, जिसमें कई ऊँची इमारतें और तिजारती मराकज़ हमें देखने को मिलते हैं। इस सिटी में ईरान का सबसे ऊंचा टेली कम्युनिकेशन टावर मिलाद टावर भी मौजूद है। मशहद का एक भरपूर अदबी विरसा भी है। बहुत से शायर और अदीब इस सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं। मशहूर फ़ारसी शायर फिरदौसी का मकबरा, जिसने महकावी शाहनामा लिखा था, मशहद के करीब वाक़ है। मशहद की आबादी मतनू है, जिसमें मुख्तलिफ़ नस्लों और मजहबी पस मंज़र के लोग शामिल हैं। इस सिटी में मजबूत खेलों की सकाफ़त देखने को मिलती है, जिसमें फ़ुटबॉल सबसे ज़्यादा मकबूल तरीन खेल है। मशहद इंटरनेशनल स्टेडियम इस सिटी में खेलों का अहम तरीन मकाम भी है। दोस्तों, मशहद में मुतअद्दिद रवायती हमाम हैं, जिन्हें हमाम कहा जाता है, जहाँ ज़ायरीन ईरानी गुस्ल की रवायती रस्मात का तजुर्बा कर सकते हैं। मशहद में मुतअद्दिद हस्पताल और तीबी मराकज़ के साथ सेहत की देखभाल का निज़ाम काफ़ी तरक्की याफ्ता है। मशहद तिबी सियाहत का मरकज़ भी है, जहाँ बहुत से लोग ख़ुसूसी तिबी इलाज के लिए आते हैं। मशहद इंटरनेशनल एग्जीबिशन सेंटर साल भर मुतअद्दिद तिजारती मेलों
اور نمائشوں کی میزبانی کرتا ہے۔ اس سٹی میں متعدد تاریخی مقامات اور نشانات ہیں، جن میں نادر شاہ کا مقبرہ، توس قلعہ اور ہارونیہ گنبد شامل ہیں۔ مشہد میں موسیقی کا ایک فروغ پذیر پس منظر بھی دیکھنے کو ملتا ہے، جس میں روایتی اور عصری موسیقی ہمیں واضح دیکھنے کو ملتی ہے۔ یہ سٹی اپنے روایتی موسیقی کے آلے اور کمانچے کے لیے جانا جاتا ہے۔ مشہد میں متعدد عوامی کتب خانے اور ثقافتی مراکز ہے جو ادب اور فنون کو فروغ دیتے ہیں۔ یہ شہر آستانہ قدس، رضوی کی قومی لائبریری اور آرکیوز کا گھر بھی ہے، جو دنیا کی سب سے بڑی مذہبی لائبریریوں میں سے ایک ہے۔ مشہد میں گھڑ سواری کے کھیلوں کی ایک مضبوط روایت ہے۔ مشہد بین الاقوامی گھوڑوں کی نمائش ہر سال منعقد کی جاتی ہے، جس میں گھوڑوں کی مختلف نسلوں اور گھڑ سواری کے آلات کی نمائش کی جاتی ہے۔ اس سٹی میں متعدد تاریخی کاروانسیز ہیں جو شاہراہ ریشم کے ساتھ مسافروں کے لیے آرام گاہ کے طور پر استعمال ہوتے ہیں۔ مشہد اپنے روایتی جڑی بوٹیوں کی ادویات کے لیے جانا جاتا ہے۔ شہر میں ایک اچھی طرح سے ترقی یافتہ اور محفوظ ترین تاریخی ضلع بھی ہے، جس میں تنگ گلیوں اور روایتی فن تعمیر دیکھنے کو ملتا ہے۔ مشہد میں کئی فلم فیسٹیولز اور ایک سرشار فلم اکیڈمی کے ساتھ فروغ پذیر فلمی صنعت بھی ہے۔ مشہد میں متعدد جدید شاپنگ مال ہیں جو بین الاقوامی اور مقامی برانڈز کی وسیع رینج پیش کرتے ہیں۔ دوستو، مشہد میں خطاطی کی ایک مضبوط روایت ہے۔ بہت سے خطاط اس فن کی مشق کرتے نظر آتے ہیں۔ مشہد میں بسوں اور ٹیکسیوں سمیت عوامی نقل و حمل کا ایک وسیع نیٹ ورک موجود ہے جو شہر کے آس پاس آنے جانے کو آسان بناتا ہے۔ مشہد بین الاقوامی ہوائی اڈہ شہر کو مختلف ملکی اور بین الاقوامی مقامات سے جوڑتا ہے۔ مشہد کئی تاریخی مساجد کا گھر بھی ہے، جن میں سے ہر ایک اپنے منفرد طرز تعمیر کے ساتھ موجود ہے۔ شہر میں ایک میوزیم بھی ہے جو مشہد کی تاریخ اور ثقافت کے متعلق کافی چیزیں پیش کرتا ہے۔ مشہد اپنے علاقے میں زعفران کی پیداوار کے لیے جانا جاتا ہے۔ ایران میں زعفران کے بڑے پروڈیوسر میں سے ایک کے طور پر اس سٹی کو کافی حیثیت حاصل ہے۔ اس سٹی میں متعدد روایتی چائے خانے موجود ہیں جہاں زائرین ایک کپ ایرانی چائے سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ مشہد میں روایتی فنی ڈراموں سے لے کر عصری کاموں تک پرفارمنس کے ساتھ ایک متحرک تھیٹر کا منظرنامہ بھی موجود ہے۔ مشہد میں روایتی ایرانی موسیقی کے تحفظ اور فروغ کے لیے متعدد موسیقی کے جوڑ موجود ہیں۔ شہر میں ایک بڑا اچھی طرح سے لیس کانفرنس سینٹر بھی ہے۔ اس سٹی میں کہانی سنانے کی ایک مضبوط روایت بھی ہے۔ لوگ کہانیاں اور داستانیں یہاں علاقے میں کافی عرصے سے اپنا اثر و رسوخ دکھاتی آ رہی ہیں۔ شہر میں کچرے کے انتظام کا جدید اور مؤثر ترین نظام بھی ہے جو یہاں صفائی کے نظام کو بہترین بناتا ہے۔ شہر میں مختلف قسم کے رہائشیوں کے اختیارات ہیں، جن میں لگژری ہوٹلوں سے لے کر بجٹ کے مواقع گیسٹ ہاؤسز تک شامل ہیں۔ مشہد میں عوامی پارکوں کا ایک نیٹ ورک بھی ہے جو رہائشیوں اور زائرین کے لیے تفریحی مقامات فراہم کرتا ہے۔ اس سٹی میں متعدد کھیلوں کے کلب اور سہولیات دیکھنے کو ملتی ہیں۔ یہ شہر بین الاقوامی قالین کی نمائش کا انعقاد بھی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سٹی کو اپنی روایتی مٹھائیوں اور پکوانوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہاں گز اور سون حلوہ کافی مقبول ہیں۔ شہر میں سائیکلنگ کے راستوں کا ایک وسیع نیٹ ورک موجود ہے۔ اس شہر میں دستکاری کی ایک مضبوط روایت بھی ہے اور بہت سے کاریگر لکڑی کے کام، سیرامکس اور دھاتی کام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ مشہد میں خوبصورت باغات، محلات اور عجائب گھر بھی ہیں۔ تو دوستو، مشہد کے بارے میں آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ آ رہے بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔